ब्रेकें फेल, 5-10 नहीं, एक ही झटके में डॉलर 18 रुपए 98 पैसे महंगा। बेलगाम अमरीकी डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंडियन बैंक में डॉलर 266 रुपए 11 पैसे से बढ़कर 285 रुपए 9 पैसे पर बंद। रवा कारोबारी हफ्ते डॉलर 25 रुपए से जायद महंगा हुआ। सदर मुल्तान चैम्बर कहते हैं बैरूनी कर्जों का बोझ 3000 अरब तक बढ़ गया। डॉलर की कीमत में इतना बड़ा इजाफा समझते वालातर है। कारोबारी तबका महंगाई की वजह से बुरी तरह पिस कर रह गया है। देखिए, कल हमारी मूडीज ने रेटिंग माइनस में की है और आज से 2% पॉलिसी रेट भी बढ़ने जा रहा और मिनी बजट की वजह से भी करेंसी के ऊपर प्रेशर तो काफी था, मगर अंदाजा ये था होगी ये जो 18 रुपए हुई है ये हमारी भी समझ से बाहर है। महंगाई के एक और तूफान के अवाम की दहलीज पर दस्तक। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का बड़ा फैसला, शरह सूद में 3% का इजाफा कर दिया गया। स्टेट बैंक के मुताबिक शरह सूद 17% से बढ़कर 20% हो गई। हुकूमत ने किसान पैकेज खत्म कर दिया, बिजली पर सब्सिडी वापस। बिजली 3 रुपए 60 पैसे फी यूनिट महंगी, ज़राई सार्फिन को 16 रुपए 60 पैसे फी यूनिट अदा करना पड़ेंगे। टेक्सटाइल समेत बरामदी शोबे को भी महंगी बिजली के झटके। बिजली 19 रुपए 99 पैसे यूनिट देने का नोटिफिकेशन वापस। विफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी, किसान पैकेज खत्म होने पर काश्तकार परेशान। सदर किसान बोर्ड जनूबी पंजाब ख्वाजा सगीर अहमद कहते हैं हुकूमत ने थोड़ा बहुत जो रिलीफ दिया था वो भी वापस ले लिया। इन हालात में किसान अगली फसल काश्त नहीं कर सकेगा। हुकूमत ने IMF के सामने हाथ खड़े कर दिए। बिजली समेत अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे पर IMF गैर मुतमईन। अवाम पर एक और बम गिरने को तैयार। कंपनी के गैस की कीमत में 730 रुपए फी MMBTU इजाफे की दरख्वास्त। सार्फिन से 356 अरब रुपए वसूल करने की दरख्वास्तें समाअत के लिए मंजूर। समाअत 13 अप्रैल को होगी। पाकिस्तान में महंगाई का बदतरीन तूफान, बच्चों की कफालत में इस्तेमाल अशिया की कीमतों में इजाफा। खुश्क दूध, डायपर्स, बुखार के बचाव की अद्वियात कुव्वत खरीद से बाहर। डायपर्स का पैकेट 500 और खुश्क दूध की कीमत में 700 रुपए इजाफा। जूस, नील, ब्लीच, शू पॉलिश, टॉयलेट क्लीनर समेत तमाम अशिया भी महंगी हो गई। मल्टीनेशनल कंपनियों को कोल्ड ड्रिंक्स भी 5 से 10 रुपए महंगी मिलने लगी। हाफ लीटर कोल्ड ड्रिंक्स 80 और 1.5 लीटर की बोतल की कीमत 160 रुपए हो गई। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब की यूटिलिटी स्टोर्स में घी की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी वाला घी 375 से बढ़ाकर 490 रुपए कर दिया। मेलसी में ताजरों का महंगाई के खिलाफ एहतजाज, दुकानें बंद कर दी। मुजाहिरीन की महंगाई खत्म करो और आम आदमी को जीने दो के नारेबाजी। उधर हारूनाबाद में महंगाई ने फर्नीचर फरोख्त करने वाले ताजरों का कारोबार ठप कर दिया। साबिक वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की नजरबंदी, हाईकोर्ट मुल्तान बेंच में रिहा करने की दरख्वास्त दायर। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच के जज जस्टिस अरशद जावेद कराल कल समाअत करेंगे। दूसरी तरफ वलीद इकबाल, असद उमर और मुराद रात को जेल में सहूलियात फराहम करने के हवाले से हाईकोर्ट मुल्तान बेंच में दरख्वास्त प्रिंसिपल सीट पर भिजवा दी गई। लाहौर हाईकोर्ट बहावलपुर बेंच पर आजम सवाती केस की समाअत। आजम सवाती केस की समाअत मौखर, सरकारी वकील को दफा 144 के ऑर्डर जमा करवाने का हुक्म। पुरअमन एहतजाज किसी भी शख्स का बुनियादी हक है। अदालत के रिमार्क, साबिक MPA समीउल्लाह चौधरी का कहना था जेल भरो तहरीक में कारकुनों ने शानदार कुर्बानियां दी। पंजाब भर के 3 लाख असातिज़ा के लिए बुरी खबर, असातिज़ा की इन सर्विस प्रमोशन रोक दी गई। निगरान हुकूमत तक तरक्कियां रोक दी गई हैं। महकमा SNGAD ने महकमा तालीम को मुरासला जारी कर दिया। पंजाब एसोसिएशन ऑफ सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की जानिब से फैसले की शदीद मजम्मत।
ملتان میں سیوریج کا ناقص نظام شہریوں کے لیے بن گیا وبال جان. چشمہ بی بی پارک مائی کا سارا علاقہ سیوریج کے پانی میں ڈوب گیا. علاقہ مکینوں اور راہگیروں کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا. ادھر چوبارہ میونسپل کمیٹی عملے کی غفلت, جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر. گندگی کے باعث شہر میں وبائی امراض پھوٹنے لگے. میاوالی اندرون شہر کی سڑکوں کی حالت انتہائی ابتر. سیویج سسٹم ناکارہ, گندے پانی کی جوہر, شہری پریشان. شہری اپنی مدد آپ کے تحت صفائی کرنے پر مجبور. شہریوں کی حکام سے میاوالی کی صفائی کا مطالبہ. رنگپور میں فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث سیوریج منصوبہ تاخیر کا شکار. 3 سالہ منصوبہ 6 سال گزر جانے کے باوجود مکمل نہ ہو سکا. شہریوں کا انتظامیہ سے سیوریج منصوبہ جلد مکمل کروانے کا مطالبہ. تھانوں کی سطح پر سنگین غفلت. ہزاروں مقدمات میں 10 سال سے نامزد ملزمان کو اشتہاری قرار نہ دیا جا سکا. ہزاروں کیسز کی فائلیں کارروائی کی بجائے دبا دی گئیں. تھانوں میں عرصے دراز سے زیر تفتیش, کیسز کی تفصیلات چیک کرنے کا فیصلہ. آئی جی پنجاب کے تھانوں میں ریکارڈ کی پڑتال کے لیے احکامات جاری. رپورٹ 7 مارچ تک آئی جی آفس بھجوانے کا حکم. عوامی مسائل دہلیز پر حل کرنے کا مشن. ملتان, ڈی جی خان سمیت جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کھلی کچہریوں کا انعقاد. سائلین کے مسائل سن کر موقع پر حل کے احکامات جاری کیے گئے. شہریوں نے بہتر حکومتی اقدامات پر خوشی کا اظہار کیا. ادھر ملتان میں سی ایم پورٹل ملتان کی کارکردگی. اے سی ہیڈ کوارٹر آفتاب ڈوگر کی روحی سے خصوصی گفتگو. کہا 1562 میں سے 1499 درخواستوں کا ازالہ کر دیا گیا ہے. نشتر ہسپتال ملتان کے ایمرجنسی وارڈ سے مریضوں کے لیے اچھی خبر. مریضوں کے بڑھتے رش کے سبب بیڈز کی تعداد میں اضافے کا فیصلہ. ڈائریکٹر ایمرجنسی وارڈ ڈاکٹر زاہد محمود نے کہا ایمرجنسی وارڈ میں بستروں کی تعداد 112 ہے. ادھر بہاول نگر ڈسٹرکٹ اسپتال شعبہ ایمرجنسی کے باہر مددگار ڈیسک قائم کر دیا گیا. لیا میں کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال 10ویں روز میں داخل. کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کے عہدیداران کی میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کے مطالبات تسلیم نہیں کیے جا رہے ہیں. ہڑتال کے باعث کاشتکار اور ڈیلرز کے وسائل میں اضافہ ہو رہا ہے. پی ایچ اے ملتان کا تھیم ریسٹورنٹ کی بوگیوں کے لیے ڈیزائن مکمل. کامیاب بولی دینے والے ٹھیکیدار کو فوری کام شروع کرنے کے احکامات. قلعہ کوہنہ اور گول باغ میں ریسٹورنٹ جلد فعال ہوگا. علینا انسٹیٹیوٹ لیا کے زیر اہتمام سپورٹس گالا کا انعقاد. طلباء و طالبات کے درمیان مختلف مقابلوں کا انعقاد. طلباء و طالبات نے چاروں صوبوں کی ثقافت کو پیش کر کے تقریب میں رنگ بھر دیے. سپورٹس گالا میں طلباء کی سرائکی, بلوچی اور سندھی جھومر پر شرکاء نے خوب داد دی. کروڑ لال ایسن میں بلوچ کلچرل ڈے منانے کے حوالے سے تقریب. بلوچ برادری نے کلچرل ڈے انتہائی جوش و جذبے سے منایا. تقریب میں شریک ہونے پر بلوچی برادری نے اسسٹنٹ کمشنر کو بھی اپنی ثقافتی پگ پہنائی. اور رحیم یار خان میں انٹرنیشنل باکسر قمر علی ہمدانی کے بیٹے میثم ہمدانی کا اعزاز. 12 سالہ میثم ہمدانی نے یوتھ باکسنگ چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل جیت لیا. میثم جونیئر ہمدانی نے آذربائیجان یوتھ باکسنگ چیمپئن شپ کی مسلسل 3 فائٹس جیت لی.